अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड आई होप यू ऑल फाइन अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जी, मैं जो आपके लिए आज एक वीडियो लेकर आई हूँ वो भी इट इज़ फॉर द यंग पेरेंट्स। ठीक है, देखिए हम जैसी उम्र में तो काफ़ी अब हमारे बच्चे जो हैं वो सीखने की उम्र में हैं, लेकिन जब बच्चे आपके छोटे हैं, व्हेन पेरेंट्स आर यंग, तो हर पेरेंट्स का दिल यही करता है कि उनके बच्चे जो हैं वो बड़ी अच्छी तरह परवरिश पाएँ, उनको अच्छा माहौल मिले और मिलजुल कर आपस में सलूक से और मोहब्बत से रहें। ठीक है, तो मेरा टॉपिक है जनाब, व्हाट इज़ नीडेड फॉर अ बेटर एंड हेल्थी ब्रॉट अप ऑफ द चिल्ड्रन, कि बच्चों की एक अच्छी, बेहतर और सेहतमंद नशोनुमा के लिए क्या चाहिए। तो जनाब, उसके लिए सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है वो है वालिदैन का आपस में एहतराम। मैं आपको बताऊं, जब बच्चे छोटे होते हैं ना, तो वालिदैन का आपस में जो प्यार होता है, आपस में जो मोहब्बत होती है ना, दैट इज़ वेरी गुड फॉर द चिल्ड्रन। वो बहुत नोटिस करते हैं और ये चीज़ें बच्चों को बहुत सुकून और पीस देती हैं। पेरेंट्स का जो आपस में अच्छा बिहेवियर, अच्छा सलूक होता है, एक दूसरे के साथ एहतराम होता है, उससे आप एक बच्चे को बहुत अच्छा माहौल देते हैं। ठीक है, और अगर पेरेंट्स के दरमियान रिस्पेक्ट नहीं रहेगी, आप छोटी छोटी बातों को इशू बनाएंगे, एक दूसरे के साथ झगड़ा करेंगे, टेम्पर लूज़ करेंगे, बर्दाश्त नहीं करेंगे, और ये लड़ाई झगड़े वाला जो माहौल है ना, ये बच्चों के ऊपर बहुत बुरा इफ़ेक्ट डालता है। देखें, आप उनको सिखा रहे हैं ना, तो वो आपसे सीख रहे हैं, अनकॉन्शियसली वो सब कुछ सीख रहे हैं जो उनको अपने माहौल में मिल रहा है। और वैसे भी कहा जाता है कि बच्चे की जो बेहतरीन दरसगाह होती है वो माँ की गोद होती है, राइट। तो उसके लिए सबसे बेहतर ये है कि पेशेंस दोनों में होना चाहिए, और मदर में ज़्यादा पेशेंस होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि ज़्यादातर बच्चे का जो टाइम वो मम्मा के साथ गुजरता है। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात कि वालिदैन का आपस में रिस्पेक्ट का रवैया होना चाहिए, एहतराम का। अगर वालिदैन, अगर मियाँ ने कोई गलती की है तो उसको इशू बना दिया, अगर बीवी से कोई हांडी जल गई है, रोटी जल गई है, तो उसको इशू बना दिया। और ये छोटे छोटे जो इशू आप डेली बनाते हैं ना, इससे कुछ नहीं होता, सिवाय इसके कि आपके बच्चों के दिमाग के ऊपर बुरा इम्पैक्ट पड़ता है। बच्चे माहौल से मुतनफ़र हो जाते हैं, फिर जो उनको, जहाँ उनको प्यार मोहब्बत मिलती है ना, चाहे वो खाला देती है, चाहे वो फूफो देती है, चाहे वो नानू देती है या दादू देती है, वहाँ कंफर्टेबल फील करते हैं। अपने घर में तंग होते हैं जहाँ उनको लड़ाई झगड़े वाला माहौल मिलता है। ठीक है, तो अगर आप चाहते हैं कि बच्चे पुरसुकून हों, पेशेंट हों, आपस में प्यार मोहब्बत से बात करें, बहन भाइयों में इज़्ज़त एहतराम हो, तो आप उनको पहले रोल मॉडल बने। ठीक है, उनको माहौल ऐसा प्रोवाइड करें, पेशेंस, सब्र का मुजाहरा करें। दैट इज़, देखें, अगर पाल तो जानवर का बच्चा भी जाता है, लेकिन इंसान का बच्चा पालना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि उसको अल्लाह ने अक्ल दी हुई है, सोच दी है, समझ दी हुई है, और वो हर चीज़ को महसूस करता है और फील करता है, और वो उसको अपने अंदाजे से, अपने जहन के मुताबिक उसको जज करने की कोशिश करता है कि ये क्यों हो रहा है। तो सेकेंडली, पेशेंस, सब्र, तहम्मुल, एक दूसरे का एहतराम। और तीसरी बात ये कि अंडरस्टैंडिंग देयर चिल्ड्रन। आपको अपने बच्चों को पता होता है, आपको अपने बच्चों की सारी आदत का पता होता है कि किस बात से आपके बच्चे तंग आते हैं और किस बात से आपके बच्चे खुश होते हैं। आप आज़मा लें, जिन घरों में मियाँ बीवी में सलूक होता है, प्यार मोहब्बत होती है, एक दूसरे की इज़्ज़त होती है, एहतराम होता है, वहाँ बच्चों में भी आपस में बहुत एहतराम होता है और इज़्ज़त होती है। देखें, आप अपने बच्चों के अंदर, अगर आप चाहते हैं ना कि वो बच्चे आपकी रिस्पेक्ट करें, आपकी इज़्ज़त करें, एहतराम करें, तो देखिए, अगर माँ से कोई गलती हो जाती है तो दरगुजर करें, अगर बाप से कोई गलती हो जाती है तो दरगुजर करें, एटलीस्ट
بچوں کے سامنے اوائڈنگ دی کانفلکٹس. کوئی بھی جھگڑا ہے، کوئی بھی لڑائی ہے، کچھ بھی ہے، آپ نے بچوں کے سامنے اس کو اوائڈ کرنا ہے. بچوں کی براٹ اپ کا سوچ کے، اچھی تربیت کا سوچ کے اگر آپ لے کے چلیں گے نا، تو آپ ایسی کوئی بات، کوئی ایسی حرکت نہیں کریں گے کہ جس سے پتہ ہے کہ بچے کے اوپر افیکٹ پڑتا ہے. لڑائی ہے، جھگڑا ہے، کچھ ہے، آپ بچے سو جائیں، بچے ٹیوشن گئے ہیں، بچے اسکول گئے ہیں، تب آپ اپنا مسئلے حل کریں. لیکن کانفلکٹ اگر لڑائی جھگڑا آپ بچوں کے سامنے کریں گے، دے ڈونٹ انڈرسٹینڈ اینی تھنگ. ان کو نہیں پتہ کہ ماں تکلیف میں ہے یا باپ تکلیف میں ہے. ان کو صرف یہ پتہ ہے کہ ماں باپ لڑائی کر رہے ہیں، ماحول ٹینس ہے، بچے پریشان ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے، بلکہ بہت امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں میں بھی، آپ بچوں کے اندر بھی پیرنٹس کے لیے احترام پیدا کریں. وہ کیسے؟ دیکھیں، اگر کوئی بچہ اپنے فادر کے ساتھ مس بہیو کرتا ہے، بدتمیزی کر رہا ہے، اونچی آواز میں بات کر رہا ہے، چیخیں مار رہا ہے، لاؤڈ ہو رہا ہے، ضد کر رہا ہے، تو آپ نے ڈیفینڈ کرنا ہے. آپ نے بچے کو منع کرنا ہے اس چیز سے. ٹھیک ہے. آپ نے اس کو سمجھانا ہے کہ یہ آپ کے فادر ہیں، آپ کے بابا ہیں، آپ کے ابو ہیں، آپ نے اس طرح نہیں بات کرنی. تمیز سے بات کرتے ہیں، یہ آپ کے بڑے ہیں، آپ کا خیال رکھتے ہیں، آپ کو ہر چیز پرووائڈ کرتے ہیں، یہ آپ کی ڈیوٹی ہے اس کو سمجھانا. اور اسی طرح اگر بچے ماں کے ساتھ مس بہیو کرتے ہیں، بدتمیزی کرتے ہیں، شور مچاتے ہیں، اونچی آواز میں بات کرتے ہیں، یا چیزیں پھینکتے ہیں، یا ضد لگاتے ہیں، تو اٹ از دا ڈیوٹی آف دا فادر. یہ باپ کی ڈیوٹی ہے کہ بچوں کو سکھائے اپنی ماں کا احترام کرنا، ماں کی عزت کرنا. یہ نہیں کہ اگر کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو بچوں کو بھی بتائیں، دیکھا تمہارے ابو تو ہیں ہی ایسے، یا تمہاری ماں تو ہے ہی ایسی، اس کو سمجھ ہی کوئی نہیں ہے، اس کو عقل ہی کچھ نہیں ہے. یا باپ کو کہیں یہ تو کچھ بھی نہیں کرتے، ان کو سمجھ ہی نہیں آتی، یہ لڑائی جھگڑا کرتے ہیں میرے ساتھ، یہ کرتے ہیں. نو، دس از ٹوٹلی انفیئر. بچوں کے سامنے آپ ایک دوسرے کی عزت اپنے بچوں سے بھی کروائیں. ٹھیک ہے. آپس میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ احترام سے عزت کا رویہ رکھیں، اور بچوں کے سامنے بھی اگر بچہ ماں کے ساتھ بدتمیزی کرے یا باپ کے ساتھ بدتمیزی کرے، تو یہ ماں باپ کی ڈیوٹی ہے اپنے اسپاؤس کو، اپنے ساتھی کو ڈیفینڈ کرنا. ٹھیک ہے. کیونکہ بچے آپ دونوں کے ہیں، وہ اکیلے کے نہیں ہیں. اور صرف یہ سوچ کر بچوں کو پالیں کہ آپ نے بچوں کی تربیت کرنی ہے. دیکھیں، پالنا مشکل نہیں ہے. کھلا بھی دیا، پلا بھی دیا، پہنا بھی دیا، اسکول بھی بھیج دیا، کام بھی کروا دیا، ٹیوشن بھی بھیج دیا، سارا کچھ. لیکن آپ نے جب آپ کو ٹائم ملے، آپ کو فرصت ملے، اور گھر میں یہ چھوٹی چھوٹی جو باتیں ہوتی ہیں نا، ان سے بچے سیکھتے ہیں. دے لرن. جتنا آپ ماں باپ کا آپس میں محبت نہ بھی ہو، احترام عزت کا رشتہ ہوگا نا، تو بچوں کو بھی پتا ہوگا کہ یہ میری ڈیوٹی ہے، میں نے ماما کی رسپیکٹ کرنی ہے، میں نے اپنے بابا کی رسپیکٹ کرنی ہے، اور مجھے ایسے کرنا ہے. اور ان کو سرزنش کریں اگر وہ ماں کے ساتھ مس بہیو کرتے ہیں یا باپ کے ساتھ مس بہیو کرتی ہیں. اٹ از یور ڈیوٹی کہ آپ ان کو سمجھائیں، ان کو بتائیں کہ یہ غلط بات ہے. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ کہ جو بچے ہوتے ہیں نا، آپ اپنے بچوں کو بھی سمجھا کریں. 6-7 8 سال کے جو بچے ہوتے ہیں نا، ان کو آپ کچھ بھی کہیں نا، وہ آپ کی مطابق کام کریں گے. ٹھیک ہے. لیکن جو بچے 13-14 ٹین ایج میں جب بچے آتے ہیں، تو ان کا دماغ چلتا ہے، وہ اپنی رائے دیتے ہیں، وہ اپنا اوپینین دیتے ہیں، تو اس قابل ہو جاتے ہیں، تو ان کی رائے لینے میں، ان کا اوپینین لینے میں کوئی حرج نہیں ہے. اس سے دے گین کانفیڈنس. ضروری نہیں ہے کہ آپ ان کی باتوں پہ عمل کریں، ان کے مطابق چلیں، لیکن ایٹ لیسٹ اگر وہ آپ کو رائے دیتے ہیں تو ان کی رائے کا احترام کریں. آپ ان کی رائے کا احترام کریں گے نا، بچے آپ کی رائے کا احترام کریں گے. دس از ویری امپورٹنٹ. آپ بچوں کی بات سنیں، توجہ سے سنیں. اگر وہ آپ کو رائے دینا چاہتے ہیں، ان کی رائے لیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، کوئی برائی نہیں ہے. کیونکہ ٹین ایج میں بچے جب ہوتے ہیں نا، تو وہ اس قابل ہو جاتے ہیں کہ
थोड़ी बहुत अपनी ओपिनियन का, अपनी राय का इजहार कर सकते हैं, तो सुनने में तो कोई हर्ज नहीं है, करना तो पेरेंट्स ने होता है। आप उनका एहतराम करेंगे, बच्चे आपका एहतराम करेंगे, क्योंकि वो आपसे सीख रहे हैं ना कि मेरी मामा भी ऐसी बोलती हैं, मेरे पापा भी ऐसे बोलते हैं, तो मुझे भी ऐसे करना है। तो आप देखिएगा, मियाँ बीवी का आपस का अच्छा रवैया, आपस का सलूक, एटीट्यूड, इज़्ज़त, एहतराम का रवैया, इससे बच्चों के ऊपर बहुत अच्छा असर पड़ता है, घर का माहौल बहुत अच्छा हो जाता है। ठीक है, क्योंकि वो बड़ों से सीखते हैं अदब, एहतराम, प्यार, मोहब्बत, ईमानदारी, सच्चाई। जब वो घर से सीखेंगे ना, तो उनकी आप बहुत अच्छी ब्रॉटअप करेंगी। आप देखिएगा, एक विद द पैसेज ऑफ टाइम जो बड़े होंगे ना, क्योंकि वो उसी माहौल से आपसे सीख के बड़े हुए हैं ना, एक अच्छे माहौल में, सेहतमंद हेल्दी माहौल में उन्होंने परवरिश पाई है ना, तो एक वक्त आता है ना, एक टाइम होता है कि जब आप सिखाते हैं, फिर एक वक्त आता है कि आप अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि जो आपने अच्छी तरबियत की है, अच्छा सोच के उसकी तरबियत की है, उसको अच्छा बनाने के लिए उसकी तरबियत की है, और वो आपके काम आएगी। और इंशाअल्लाह ताला आपके बच्चे आपको कभी मायूस नहीं करेंगे अगर आपको उनको अच्छा सेहतमंद माहौल देंगे। इट डज़न्ट मैटर कि आपके पास पैसा कितना है, दौलत कितनी है, इट डज़न्ट मैटर। ये चीज़ें खुशियाँ नहीं देती। माँ बाप का एहतराम, एक दूसरे के साथ इज़्ज़त, अच्छा प्यार का सलूक जो है, वो बच्चों के ऊपर बहुत अच्छा असर डालता है। ये करके ज़रूर देखिएगा कि इससे बच्चों के ऊपर कितना अच्छा इफ़ेक्ट आता है। थैंक यू सो मच। फिर मिलेंगे किसी और अच्छी सी वीडियो के साथ। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। खुश रहिए और आबाद रहिए।